पूरी दुनिया में बसने वाले कश्मीरी और पाकिस्तानी हर साल 27 अक्टूबर को हिंदुस्तान की तरफ से मकबूजा कश्मीर में जारी बर्बरियत और जारहियत के खिलाफ इस दिन को यौम स्याह के तौर पर मनाते हैं। पाकिस्तान हाई कमीशन लंदन में तस्वीरी नुमाइश और एक सेमिनार का एहतमाम किया गया। मजीद लंदन से नासिर इकबाल की ये रिपोर्ट देखिए। पूरी दुनिया में बसने वाले पाकिस्तानी व कश्मीरी हर साल 27 अक्टूबर को हिंदुस्तान के मकबूजा कश्मीर में जारी बर्बरियत और जारहियत के खिलाफ इस दिन को यौम स्याह के तौर पर मनाते हैं। हर साल की तरह पाकिस्तान हाई कमीशन लंदन में मकबूजा कश्मीर के अंदर ढाए जाने वाले मजालिम को आलमी दुनिया पर उजागर करने के लिए एक तस्वीरी नुमाइश और एक सेमिनार का एहतमाम किया गया, जिसमें पाकिस्तानी हाई कमीशनर डॉक्टर मोहम्मद फैसल के अलावा डिप्टी हाई कमीशनर फैसल अजीज, सबक सेनेटर जनरल रिटायर अब्दुल कयूम खान, हाउस ऑफ लॉर्ड के मेंबरान लॉर्ड कुर्बान हुसैन, लॉर्ड वाजिद खान, मेंबर ऑफ ब्रिटिश पार्लियामेंट नाज शाह, कश्मीरी रहनुमाओं, इंसानी हकूक की तंजीमों के अलमबरदारों के अलावा सिविल सोसाइटी के लोगों की कसीर तादाद ने शिरकत की। कश्मीरियों की तस्वीर आवेजा की गई। सेमिनार से खिताब करते हुए हाई कमिश्नर डॉक्टर मोहम्मद फैसल ने कहा कि ये दिन दुनिया को भारत के गैर कानूनी कब्जे की याद दिलाता है, जिसे अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की मुतल्लका करारदादों के मुताबिक हल करने की जरूरत है। तो मसला है जम्मू और कश्मीर है, ये याद रखिएगा। और ये खित्ते के अमन के लिए, जो आपका सवाल बहुत अहम है, ये खित्ते के अमन के लिए क्रिटिकल है। जैसे मैंने अभी बात की, it is whatever is happening in Palestine is indicative of what these festering disputes can bring to the world. और ये अचानक इरप्ट कर जाते हैं। लोगों को लगता है कि ये खामोश हो गए हैं या ठंडा हो गया, ये तो ठंडा भी नहीं हुआ है। तो ये इसका फौरी हल ज़रूरी है जी। हल होना चाहिए कश्मीरियों की उमंगों के मुताबिक। उनसे पूछें जो वो चाहते हैं, पाकिस्तान उसके साथ खड़ा है। ये हिंदुस्तान इसके साथ ये वाली बात नहीं मानता, और जो वादा हिंदुस्तान ने किया था, द प्रॉमिस दैट इट मेड in the UN Security Council to the international community, now they are not fulfilling it. Pakistan stands by the promise it has given to the Kashmiris and to the international community and will deliver inshallah. जी ये बड़ा सीरियस है। कल से मैं रिपोर्टें देख रहा हूँ टीवी पे चल रही हैं, जो कि वहाँ सरहद LOC के ऊपर फायरिंग हो रही है, और मुझे नहीं पता इस वक्त स्टेटस क्या है, मगर ये पहले भी यकीनन होती रही है। और ये बड़ी सीरियस इशू होता है जब भी LOC गर्म हो जाती है, और जाहिर है वो दूसरी तरफ जम्मू और कश्मीर है, और हमारे लिए एक बड़ा सीरियस मसला ये बन जाता है। ख़ासकर उनकी तरफ तो इतने लोग रहते नहीं, और अगर रहते भी हैं तो मुसलमान हैं, हमारे ही साथी होते हैं। तो वो हमारी तरफ बहुत सारे गांव बिल्कुल लाइन ऑफ कंट्रोल के साथ हैं, जहां बहुत सारा इंसानी फिर जानों का ज़िया हो जाता है। मुझे पता नहीं है वो जो फायरिंग हुई है उससे क्या नुकसानात हुए हैं, मगर जो घरों का, मवेशियों का ये नुकसान होते हैं, फसलों के ये होते हैं, मगर इंसानी जानें भी ज़ाया होती हैं। तो ये यकीनन हम अर्ज करते हैं कि इस पे कॉशन होना चाहिए, और इसका हल जैसे मैंने अर्ज़ किया वो गुफ्तगू बातचीत के साथ है, वो ये जंग व जदल से नहीं है। बरतानिया समेत दुनिया का आप किस तरह रद्द-ए-अमल देख रहे हैं कश्मीर के हवाले से? दुनिया का तसलसल है। जैसे मैंने अभी जिक्र किया कि डेबी एब्राहम्स के पास APPG ग्रुप ऑन जम्मू एंड कश्मीर जो है यहाँ वेस्टमिनिस्टर में, इनकी ब्रिटिश पार्लियामेंट में, इसमें मैं परसों उन्होंने बाकायदा एक इकट्ठ रखा था, बैठक रखी थी, वहाँ हम बैठे, वहाँ बहुत से MP थे, लॉर्ड्स थे, उनसे तफसीली गुफ्तगू हुई। वो बड़े कंसर्न थे बिकॉज ऑफ जनरल सिचुएशन जो दुनिया में इमर्ज कर रही है, कि जम्मू कश्मीर की सूरत हाल मकबूजा में जो है वो कैसी है, उसको कैसे आप ठीक कर सकते हैं। तो यहाँ ब्रिटेन के हवाले से आपको पता है हमारे मुख्तलिफ जगह पे ये इकट्ठ होते रहते हैं, बैठक होती रहती है। MPs बड़े कंसर्न थे, हाउस ऑफ लॉर्ड। अभी ये वाक़या LOC का नहीं हुआ था, लेकिन ये है कि वो बड़ी इस बारे में कंसर्न पाई जाती है, और इसके जल्दी रेजोल्यूशन के लिए उनकी बड़ी ख्वाहिश है कि कोशिश की जाए। लॉर्ड कुर्बान हुसैन और जनरल रिटायर अब्दुल कयूम ने कहा कि इस तरह के वाक़यात इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों और इंसानियत के खिलाफ भारत के जराइम का वाज़िया सबूत हैं। 27 अक्टूबर यौम स्याह है। ये वो दिन है जब हिंदुस्तानी फ़ौजें 1947 में कश्मीर में दाखिल हुई थी, और उस वक्त कश्मीरियों को ये कहा गया था, सारी दुनिया से ये कहा गया था कि कश्मीरियों की लाइफ और प्रॉपर्टीज़ को प्रोटेक्ट करने के लिए बहुत ही आर्जी तौर पर हिंदुस्तानी फ़ौजें जो है कश्मीर में जा रही हैं। लेकिन हुआ क्या है, 76 साल गुजर गए हैं। वो फ़ौजें जो आर्जी तौर पर गई थी आज तक वही हैं। वो जो कश्मीरियों को प्रोटेक्ट करने के लिए गई थी, उनको हिफाजत के लिए गई थी, आज दुनिया के सबसे बड़े जंगी जराइम में वो फ़ौजें मुलव्वस हैं। वहाँ कत्लाम कर रही हैं वो, उनकी फ़ौजें रेप जैसे केसेस में मुलव्वस हैं, टॉर्चर में मुलव्वस हैं। मैं सारी दुनिया से ये कहता हूँ कि कश्मीर में जुल्म बंद कराया जाए, वहाँ जितने सियासी कैदी हैं उनको रहा कराया जाए, और वहाँ के इंसानी हकूक़ बहाल करके
کشمیریوں کو ان کے حق خرادیت دیا جائے. ہائی کمیشن میں آئے 27 اکتوبر 2023 میں، اور یہ 27 اکتوبر ہے ایک بلیک ڈے ہے کشمیریوں کے لیے، جو آج سے 76 سال پہلے ہندوستانی فوجوں نے آ کے کشمیر پہ قبضہ کر لیا تھا. ہم نے اس کو زندہ رکھنا ہے، چونکہ 23 میں آج کے دور میں بہت سارے ایسے ایشو آ گئے ہیں، جیسے یوکرین ہے، فلسطین ہے، جس کے اوپر بھی ہمارا دھیان ہے. لیکن کشمیری جو پچھلے 76 سال سے جدوجہد کر لیں، اس کے لیے ہم شکر گزار ہیں پاکستان ہائی کمیشن کے کہ آج انہوں نے یہ فوٹو ایگزیبیشن رکھا ہے اور اس کے بعد سیمینار رکھا ہے جس میں یہاں کے پارلیمنٹیرین بات کریں گے. ہمیں کشمیری کو کبھی مرنے نہیں دینا، نیچے دبنے نہیں دینا، چونکہ یونائٹڈ نیشن کے ریزولوشن کو مودی گورنمنٹ نے ایک طرف رکھ کے 5 اگست 2019 کو ان تمام انٹرنیشنل نارم کو توڑ دیا جو انٹرنیشنل کمیونٹی نے نہرو کی ریکویسٹ پہ قائم کیے تھے کہ وہاں پہ کشمیر پہ ریفرینڈم ہوگا. اور آج تک کشمیری ملینز آف پیپل جو ہیں وہ جدوجہد کر رہے ہیں کہ ہمیں ریفرینڈم کا حق دیا جائے، جبکہ دنیا میں اسکاٹ لینڈ سے لے کے ہر جگہ پہ ریفرینڈم کے حق دیے گئے ہیں. کشمیر میں جتنا ظلم ہوا ہے 1947 سے آج تک، میرے خیال میں فرسٹ ورلڈ وار اور سیکنڈ ورلڈ وار کی بارود کو ملا کے اس سے زیادہ ظلم ہوا ہے. اور پاکستان کا بولڈ اسٹیپ ڈے 1 سے آج تک وہی ہے. پاکستان کی عوام، پاکستان کی گورنمنٹ، پاکستان کی سول سوسائٹی، وہ اے ٹو زیڈ سب جو ہے نا پاکستان کشمیر کو سپورٹ کرتے ہیں. دیکھیں، یہ بہت ایک بڑی بد نصیبی ہے کہ ہم نے جب آپ یہ دیکھیں کہ 20ویں صدی کے شروع میں جب کانفلکٹس ہو رہے تھے اور فرسٹ ورلڈ وار ہوئی اور 6 کروڑ لوگ لقمہ اجل بنے، تو انہوں نے کہا لیگ آف نیشن بناتے ہیں. لیگ آف نیشن بنی تو سیکنڈ ورلڈ وار ہوگی تو اس میں تقریباً 10 کروڑ لوگ جو ہیں وہ افیکٹ ہوئے، لقمہ اجل بنے. اور یہ پھر یہ UN بنی. لیکن ابھی UN اپنے طور کے اوپر اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، چونکہ اس کے اندر ایک سیکورٹی کونسل ہے، لوگوں کے پاس ویٹو ہے. یہ اپنی مرضی کا جہاں فنکشن ہو، جہاں رائٹ دلانے ہیں، ایسٹ تیمور ہو، صدرن سوڈان ہو، جہاں بھی ہو تو کر لیتے ہیں. لیکن جہاں ان کی مرضی نہ ہو تو یہ پھر ان کو نہ ہیومن رائٹس کا خیال ہے، نہ ان کو UN چارٹر کا خیال ہے، نہ ان کو UN ریزولوشن کی رسپیکٹ ہے. اینڈ دیٹ از دی ریزن کہ ہمارے تو قائد اعظم محمد علی جناح نے جب وہ فاؤنڈنگ فادر جو شروع میں انہوں نے بات کی تو انہوں نے کہا فارن پالیسی کا ہمارا اسٹرانگ پوائنٹ جہاں اور ہیں کہ ہمارے ملک کے ساتھ اچھے تعلقات رکھنا چاہتے ہیں، وہاں ایک بات یہ ہے کہ ہم اوپریسڈ اور سپریسڈ نیشن کے ساتھ کھڑے ہوں گے. آپ یہ دیکھیں کشمیری ہوں یا فلسطینی ہوں، مطلب ہے کہ آپ جتنی ایٹراسٹیز یہاں کمٹ ہو رہی ہیں، کہاں ہے ورلڈ کانشیس؟ آج تو دنیا جو ہے وہ بالکل ان کا ضمیر خوابیدہ ہے. تو اسی لیے ہم یہ چاہتے ہیں، اور میں مشکور ہوں کہ ادھر ہائی کمشنر نے لنڈن کے اندر جو کہ ایک ہب ہے ہمارا کشمیری ڈائسپورا کا بھی، یہاں آج یہ سیاہ یوم منا رہے ہیں، چونکہ 27 اکتوبر کو انڈیا نے اپنی فورسز 1947 میں وہاں بھیجی تھی کشمیر کے اندر، اور آج تک ظلم و ستم ہو رہا ہے. ہم کہتے ہیں نا غازہ بھی ایک جیل ہے، اور اس جیل میں تو ابھی قتل و غارت شروع ہو گئی ہے. سری نگر بھی ایک جیل ہے جس کے ارد گرد گھیرا جو ہے انہوں نے تنگ کیا ہوا ہے انڈین آرمی کے لوگوں نے. اور یہ جو ہم نے فوٹوز دیکھے ہیں اس فوٹو گیلری کے اندر، یہ تو آپ کی آنکھیں پرنم ہو جاتی ہیں. بچیوں کے آنکھوں کے اندر انہوں نے پیلٹ گنیں فائر کی ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ لوگوں کو رسیوں سے باندھ کے گھسیٹ رہے ہیں، اور یہ ان ہیومن ہے. بٹ آئی ڈونٹ نو کہ ابھی آج بھی دیکھیں کشمیر میں پیلسٹائن میں جو کچھ ہو رہا ہے اس کے اوپر ہی آپ کو لوگوں کا وہ جو ان کے نعرے ہیں کہ ہم ہیومن رائٹس کی کرتے ہیں، ہم جو ہیں لوگوں کو رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن دینے کی بات کرتے ہیں، تو وہ کدھر گیا ہے؟ تو اس لیے ابھی سیمینار میں بھی بات ہوگی انشاءاللہ، اس پہ اور بات کریں گے. سیمینار میں وزیر اعظم پاکستان کی ہیومن رائٹس کی مشیر مشال ملک کا ویڈیو پیغام بھی دکھایا گیا. 27 اکتوبر کو یوم سیاہ منا کر پوری دنیا میں بات پاکستانی و کشمیری جہاں پر کشمیریوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے ہیں، وہیں پر اس بات کا مطالبہ کرتے ہیں کہ اقوام عالم مسئلہ کشمیر حل کرانے میں اپنا کلیدی کردار ادا کریں. ناصر اقبال، دنیا نیوز، لندن.